बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी मैं आप सब का मोअज़्ज़ज़ हमारे जो मीडिया के लोग हैं उन सब का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि बहुत ही एक शॉर्ट नोटिस पर आप लोग तशरीफ़ लाए हैं। जहांगीर खान साहब का भी मशकूर हूँ, हमारे MP हैं ये भी तशरीफ़ लाए, मेरे अपने दोस्त भाई अजीज़ व करम भी यहाँ पर मौजूद हैं। आज मुझे ये हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए इसके लिए ज़रूरत पड़ गई है कि गुज़श्ता 2 माह से एक अजीब व गरीब फ़ज़ा बनती जा रही है हमारी अटक की, और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून से जो वाबस्ता लोग हैं उनके लिए। तकरीबन 2 माह पहले मुझे कहा गया कि जी आप बताएं कि ये आपका दुबई में एक प्लाज़ा है, ये प्लाज़ा कहाँ से आया। तो मैंने जवाब में कहा, मैंने कहा जी बात ये है कि मेरा पासपोर्ट चेक कर ले, मैं तो कभी ज़िंदगी में दुबई गया ही नहीं हूँ। इत्तेफाक की बात है, नहीं गया। बाकी अगर कोई सबूत है ले आए, मैं आपके नाम कर देता हूँ। अभी चंद दिन से यहाँ पर एंटी करप्शन डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ बहुत ज़ोरों पे जा रही है हमारे खिलाफ। अब देखिए कितने अफसोस की बात है कि हमें आज दिन तक कोई चार्जशीट नहीं दी गई। ये नहीं कहा गया कि जनाब आपके खिलाफ ये इल्ज़ामात हैं, आप इनका जवाब दें। ये नहीं कहा गया, बल्कि एक्शन लेने शुरू कर दिए। आज सुबह मेरे पेट्रोल पंप लारेंसपुर पे मकामी इंतज़ामिया की तरफ से कुछ लोग गए और उन्होंने जाके बैंक पंप को सील कर दिया और जवाब ये बनाया जी कि DC का NOC नहीं है। तो हमने उनको कहा कि ये पेट्रोल पंप 1969 में 1969 मतलब आज से 52 साल पहले मेरे वालिद मरहूम ने बनवाया था, और के फॉर्म उस वक्त तक नहीं मिल सकता जब तक कि आपके पास डिप्टी कमिश्नर की NOC नहीं होगी, पुलिस डिपार्टमेंट की NOC नहीं होगी। तो 52 साल पहले क्योंकि ये काम कंपनी का होता है, कंपनी ने ये सारे NOC लिए और 52 साल तक ये पेट्रोल पंप चलता रहा। इसके मुतालिक कोई शिकायत नहीं थी किसी किस्म की भी। अब इस वक्त जो वहाँ पर ज़मीन मौजूद है नेशनल हाईवे अथॉरिटी की, उसकी 2035 तक हमारे पास लीज मौजूद है, डॉक्यूमेंट्री लीज उसके पेपर मौजूद हैं। वहाँ पर जो इस वक्त बिल्डिंग हमारी बनी हुई है, दरमियान में पेट्रोल पंप है, राइट साइड पे बैंक है और लेफ्ट साइड पे वर्कशॉप है, उसका भी नक्शा अप्रूव किया हुआ है बाय द नेशनल हाईवे अथॉरिटी और डायरेक्टर जो है उनके दस्तखत मौजूद हैं। इसके बावजूद कि फिर हर 15 दिन के बाद PSO की एक लेबॉरेटरी टीम आती है जो हमारे मैयर्स को भी टेस्ट करती है, हमारी क्वालिटी को, क्वांटिटी, सब चीज़ों को टेस्ट करती है। उसके सर्टिफिकेटों की भी भरमार मौजूद है। अब भाई कम से कम अगर हम पे किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम है, आप हमें नोटिस दें, हमसे जवाब मांगे। अगर उस जवाब से आप मुतमईन ना हो तो फिर तो ठीक है, अगर आपको लीगल कार्रवाई करते हैं। लेकिन ये जो आज किया गया ये किसी तौर पर मुनासिब नहीं है। और फिर एक और बात देखें कि साथ वो बैंक को भी सील कर दिया जो कि एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। भाई उनका क्या कसूर है, जबकि बैंक एक लीगल तरीके से बना हुआ है, और उनका भी सील कर दिया। इस तरीके से मज़ीद कार्रवाइयों पर तुले हुए हैं। मेरा एक अरसा दराज से एक डिस्प्यूट चल रहा है ये बार के ज़मीन का। वो गवर्नमेंट की पॉलिसी आई कि जो इस किस्म की ज़मीनें आप खरीद सकते हैं। मैंने भी अप्लाई किया, बाद में वो सियासी उसमें मामला पड़ गए, डिले होता गया। अब इस पर हाई कोर्ट का 2018 का स्टे ऑर्डर मौजूद है, जिसमें वहाँ के एक मुअज़्ज़ज़ जज ने डायरेक्शन दी हमारे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को कि इसका फैसला आप जल्द करें, और साथ ही मकामी DC को ये डायरेक्शन दी गई कि इनको आप किसी तौर पर भी तंग नहीं कर सकते। फिर दूसरी बात यह है कि ये जो बार की एक ज़मीन है
उसका ईजमेंट राइट्स का दावा हुआ तहसीलदार के कहने पर, और वो हमारे हक में डिग्री हो गया। उस डिग्री को गवर्नमेंट ने चैलेंज भी नहीं किया। अब इसके मुतालिक बड़ी अजीबो गरीब बातें सामने आ रही हैं। जबकि रात को महकमा माल के लोग मेरे पास आए, मैंने उनको पेट्रोल पंप के सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए, इस ज़मीन के सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने उनको दे दिए। अब उस पर फर्दर वो क्या करना चाहते हैं मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन असूली तौर पर एक कोर्ट में केस चल रहा है, तो मैं नहीं समझता कि किसी को यह हक हासिल है कि उस केस में मुदाखलत करे जब तक कि उसका कोई कानूनी फैसला नहीं हो जाता। तीसरी बात यह है कि ये असलम मरवत साहब के साथ ही हॉस्पिटल के हमारी 4 दुकानें थी जो 4 पार्ट से बनी हुई थी। मैंने कोई 1 साल पहले उसका एक नक्शा पास कराया बल्दिया अटक से, और वो नक्शा मैंने पास कराया कि मैं चाहता हूँ कि ये दीवारें बीच में से निकाल के एक बड़ा हाल नीचे हो जाए, एक बड़ा हाल ऊपर बन जाए। वो नक्शे के ऊपर उन्होंने 4.5 लाख रुपया सरकारी फ़ीस बनाई जो मैंने अदा कर दी बल्दिया को, और बल्दिया में उस वक्त DC साहब यहाँ न्याजी साहब थे, उन्होंने इसको अप्रूव करके दे दिया। अब वो भी है कि ये गलत बना हुआ है, और मेरे इनमें ये भी आया है कि बल्दिया के कुछ मुलाजमीन को भी इस मामले में परेशान किया जा रहा है, जो मैं समझता हूँ कि किसी तौर पर भी ये ठीक बात नहीं है। उनका क्या कसूर है भाई? एक नक्शा है, लीगली नक्शा है, उतनी ज़मीन है, 1 इंच ज़मीन भी न बढ़ाई गई न कम की गई, तो वो भी अब उस पर भी ये इन्होंने इशू बनाया हुआ है। देखें, मेरा हुकूमत से कहना ये, अब देखें, आप मुझे एक भेजें, एक कागज़ बनाकर भेजें, उस पर मुझ पर एलिगेशन लगाएं कि आप पर ये एलिगेशन है, आपने कोई किक बैक लिया है, आपकी कोई प्रॉपर्टी जो है वो ऐसी है जो आपने ज़ाहिर नहीं की, आपने कोई अपना बैंक अकाउंट ज़ाहिर नहीं किया, आपने कुछ इलीगल प्रॉपर्टी बनाई है, वो चीज़ लाए ना सामने। अटक के बाद पूरे पाकिस्तान में मेरी वाइफ, मेरे बच्चों की 1 इंच प्रॉपर्टी के नहीं है पूरे अटक में। ये जो हमारी प्रॉपर्टी है ये भी इनकम टैक्स के कागजात में डिक्लेयर्ड है, सोर्स ऑफ इनकम डिक्लेयर्ड है, टैक्स पे हूँ। इस साल भी मैंने तकरीबन को 26 लाख रुपया गवर्नमेंट को टैक्स पे किया है। तो कहने का मकसद ये है कि देखें, इस ज़माने में न मैं एंटी करप्शन के जो मुलाजमीन हैं उनको मुर्दे इल्ज़ाम भी नहीं ठहराता, और न ही अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को ठहराता हूँ, क्योंकि ये तो मजबूर हैं। इनको ऊपर से जिस किस्म की डायरेक्शन आती हैं ये उस पर इम्प्लीमेंट करने के लिए मजबूर हैं। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि देखें, मैंने 2099 का मार्शल का दिन भी देखी हुई है। अटक किले में भी हम रोज़ जाया करते थे। मेरे ख़िलाफ़ 1 साल तक नैब में इंक्वायरीज होती रहीं। एक ब्रिगेडियर शौकत और एक ब्रिगेडियर सिद्दीकी मेरे इंक्वायरी ऑफिसर थे, लेकिन उस दौर में भी हमें कोई मुश्किल दरपेश नहीं आई। बाकायदा इंक्वायरी होती थी, एक रेस्पेक्टेबल तरीके से इंक्वायरी होती थी, और साथ बाद उस वक्त जनरल मकबूल थे चेयरमैन इसके नैब के, तो उन्होंने मुझे कहा कि शेर साहब, मेरे दोनों इंक्वायरी अफसर ने इंक्वायरी मुकम्मल कर ली है, आपके ख़िलाफ़ हमें कोई चीज़ नहीं मिली, लिहाजा फ्राम टुडे गुड बाय। कहने का मकसद ये है कि आज सारा पाकिस्तान जानता है, सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान के अंदर इंतकामी कार्रवाइयों का आगाज़ हो चुका है, बल्कि अब तो बहुत आगे तक बढ़ चुकी हैं ये कार्रवाइयाँ। देखिए, मैं अल्लाह के सामने हजूर इसका जवाब दे हूँ, मेरे दामन में लोगों की खिदमत के अलावा कुछ भी नहीं है। कोई पाकिस्तान का आदमी ये नहीं कह सकता कि हमने इसको 2 लाख 4 10 लाख रुपए दे के काम करवाया है। किसी कोई इलीगल प्रॉपर्टी मेरी नहीं है, कोई छुपी छुपाई मेरी नहीं है, मेरे लिविंग जो है वो बियॉन्ड द मीन्स नहीं है। यार, अगर हम लोगों ने अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारी है और ये कोशिश की है कि हमारे सफ़ेद कपड़ों पे दाग न लगे, तो खुदा रहा उसको रहने दें। लीगल कार्रवाई आप करें, हमारे खिलाफ कोई चीज़ है आप कोर्ट में ले जाएं। आप अगर साबित कर देंगे हम गिल्टी होंगे तो हमें सज़ा हो जाएगी, अगर हम गिल्टी नहीं होंगे तो अल्लाह ताला मेहरबानी कर देंगे, तो फिर
ہم سرخرو ہو کے باہر نکل آئیں گے. لیکن یہ جو کام آپ نے شروع کیے ہیں، اب مجھے بتائیں کہ یہ ایک مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یار 52 سال تک ایک پیٹرول پمپ جو کوانٹٹی کے حساب سے بہت ہی ایک اس کا ایک مقام تھا بزنس میں، اس پر آپ نے ایک دبا لگانے کی کوشش کی ہے. یہ کتنی حرکت ہے. اور مجھے پتہ ہے کہ اس میں کون کون لوگ جو ہیں، لیکن میں بڑے دو ٹوک الفاظ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں مقامی افسران کچھ نہیں کر سکتے تھے. شاید وہ اتنا بڑا ایکشن نہ بھی لینا چاہتے ہوں، کیونکہ میں گورنمنٹ کے اندر رہ چکا ہوں. میں وزیر اعظم شکایات سیل کا انچارج منسٹر رہا ہوں 97-99 تک بھی، اور پھر اب میں 2013 سے 18 تک بھی. یہ جو آپ ان کے جو ڈائریکٹر پنڈی سے آتے ہیں انکوائری کے لیے، یہ میرے جو اس کمیٹی کے ممبر ہوتے تھے، ہر مہینے میرے آفس میں میٹنگ ہوتی تھی. یہ بتائیں کہ ایز اے منسٹر انچارج میں نے کبھی کسی کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کے لیے کہا تھا؟ حالانکہ میرے پاس اختیارات موجود تھے، لیکن نہیں. ہم نے ہمیشہ انتظامیہ کو بھی ایک فیملی ممبر کی حیثیت سے ساتھ چلایا. اسلام آباد میں بھی جتنے فیڈرل سیکرٹریز ہمارے ساتھ کام کرتے تھے یا جو بھی کرتے تھے، ان کو بھی ہم ایک فیملی ممبر کی حیثیت سے ساتھ لے کر چلتے تھے. تو آج میں حکومت سے یہ پرزور بات کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را یہ حرکتیں چھوڑ دیں. اگر میں انٹرویو دیتا ہوں، تنقید کرتا ہوں، تو آپ وہ تنقید کو آپ کو مسئلے راہ بنانی چاہیے. میں اگر یہ کہتا ہوں کہ لوگ غربت سے مر رہے ہیں، تو کیا یہ بات غلط ہے؟ اگر یہ میں کہتا ہوں کہ مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے، تو کیا یہ بات غلط ہے؟ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ ملازمین بیچاروں کی تنخواہیں نہیں بڑھی، وہ اپنی تنخواہ میں گزارا نہیں کر سکتے، تو کیا یہ بات غلط ہے؟ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ آج ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، پاکستان کے اندر پورا ملک جیم ہو گیا ہے، مزدوروں کو مزدوری نہیں ملتی، یار بات یہ ہے کہ آج اگر یہ میں باتیں کرتے ہیں اور میرے خلاف انتقامی کارروائی کرتے ہیں، تو میڈیا میں تو روز جو ہے بیٹھ کے یہ باتیں ہوتی ہیں. اس لیے حکومت کو تو چاہیے کہ ان باتوں سے سبق حاصل کریں. جو ہم لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں اور لوگوں کے معاملات آگے لے کر آتے ہیں، اس پر غور کریں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. ہم عوام کی زبان بول رہے ہیں. دیکھیں، میں 30 سال سے زیادہ اس علاقے کی نمائندگی کر رہا ہوں. کیا لوگوں کا مجھ پر کوئی حق نہیں؟ اب دیکھیں 2018 کے الیکشن میں ہمارے ساتھ جو ہوا، ہم تو زبان بھی نہیں کھول دی کیا ہوا کیا نہیں ہوا. لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ ایسے سخت معاملات یا ایسے تضحیک آمیز جو معاملات ہیں، یہ تو مارشل لا کے دور میں بھی نہیں تھے، جہاں پہ کوئی قانون نہیں ہوتا، کوئی آئین نہیں ہوتا. آج اپنے آپ کو آپ ایک مدینہ کی ریاست کہتے ہیں، تو کیا مدینہ کی ریاست میں کسی کو ناجائز تنگ کیا جاتا تھا؟ تو اس لیے میں یہ کہوں گا میڈیا کے وساطت سے اور حکومت کے ان لوگوں سے جو آج یہ جبری طور پر یہ کام کروا رہے ہیں. دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. ہم تو بھگتیں گے، جو کریں گے آپ بھگتیں گے. ہمیں اللہ کی ذات پاک کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہے. اور بات سیدھی سادھی سی ہے جناب، نواز شریف کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ. وہ ہمارا قائد ہے اور قائد ہے اور قائد رہے گا انشاءاللہ. ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، چاہے ہماری بلڈنگیں گرا دیں، ہمارے گھر گرا دیں، جو مرضی کریں، ہمیں ٹینٹوں میں آپ بھیج دیں، اریسٹ کر لیں، وہ آپ کی مرضی کی بات ہے. اس کا اللہ کے سوا ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. لیکن خدا را یہ جو حرکتیں، یہ کام آپ نے شروع کی ہیں، یار یہ تو 302 کے مجرم کے ساتھ بھی ایسے نہیں ہوتا. اس سے بھی گواہی کا جو ہے وہ حق دیا جاتا ہے، اس کو بھی حق دیا جاتا ہے کہ تو اپنے معاملہ ہم کہتے ہیں یار ہمیں کو بتاؤ تو صحیح نا، یا کورٹ میں کیس لے جاؤ، کورٹ میں ہم پیش ہوں گے. اگر آپ کا موقف درست ہوگا تو ہمیں سزا ہو جائے گی، ہمارا موقف درست ہوگا تو ہم باعزت بری ہو جائیں گے. لیکن خدا را یہ جو حرکتیں آپ نے شروع کی ہیں، تھوڑا سا مجھے گلہ اپنی انتظامیہ پر بھی ہے. اس لیے کہ مجھے وہ رات یاد ہے کہ 2001 میں رات کو، اس زمانے میں اولک صاحب یہاں ایس ایچ او تھے، پولیس میرے اریسٹ کے لیے رات کو 11:30 بجے آئی اور اس میں مجھے کہا کہ جی ہم آپ کو اریسٹ کرنا چاہتے ہیں. اس زمانے میں نہ میں ایم این اے تھا، نہ ایم پی اے تھا، نہ میں منسٹر تھا، ہماری گورنمنٹ ہی نہیں تھی، مارشل لا تھا. تو احمد یار ڈی سی تھے یہاں پر. میں نے رات کو ان کو 11:30 بجے ٹیلی فون کیا. میں نے کہا جی میرے کو گرفتاری کے آپ نے وارنٹ جاری کیے ہیں.
تو انہوں نے کہا نہیں کیے اور آپ نے جانا بھی نہیں ہے. تو انہوں نے اس زمانے میں لغاری صاحب نئے نئے ایس پی آئے تھے, انہوں نے ان کو اپنے گھر پہ بلایا, رات کو 11:30 بجے مجھے بلایا, میں وہاں گیا. انہوں نے لغاری صاحب سے کہا کہ شیخ صاحب پر کیا ایلیگیشن ہے. اس نے کہا جی مجھے اوپر سے آرڈر ہے. اس نے کہا نہیں, اگر یہ کچھ اچھے لوگ رہ گئے ہیں سیاست کے میدان میں جو اس ملک اور قوم کی خدمت کے آگے کریں گے, ہمیں ان کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرنا چاہیے. یہ ہمیں اپنی انتظامیہ سے گلا ضرور ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم مجرم ہیں تو ہم ہتھکڑی لگا کے آگے بھیج دیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم مجرم نہیں ہیں, کیونکہ جو ڈسٹرکٹ کے ہیڈز ہوتے ہیں وہ بہت ہی دور اندیش دور تک وہ دیکھنا جانتے ہیں, تو پھر آپ کو اصولوں پر سٹینڈ لینا چاہیے. آپ کو آپ کی موجودگی میں اگر ہمارے ساتھ زیادتی ہو اور آپ اس پر خاموش رہیں تو پھر ہمیں آپ سے گلا رہے گا. اور لیگل ہمیں نوٹس دیں نا, آپ کیوں نہیں دیتے؟ آپ لیگل نوٹس دیں ہمیں. آپ ہم پہ ایلیگیشن لگائیں کہ جناب یہ جائیداد آپ نے چھپائی ہوئی ہے, یہ بینک بیلنس آپ نے چھپایا ہوا ہے, یہ جب آپ فیڈرل منسٹر تھے تو آپ نے اس کیس میں اتنی کک بیک نہیں. کچھ بتائیں تو صحیح نا جی. بتاتے کچھ بھی نہیں اور ایکشن ہو رہا ہے. آج دیکھیں نا ہمارے پیٹرول پمپ پہ جو ایکشن کر دیا گیا, کیا یار 52 سال پہلے کے ریکارڈ آج ہم سے طلب کر رہے ہیں. اور یہ NOC لینا ڈیلر کا کام نہیں ہوتا, یہ کمپنی کا کام ہوتا ہے. اور کے فارم جو ہوتا ہے وہ اسی وقت ملتا ہے جب کہ DC کا NOC موجود ہو. تو جب ہمارے پاس کے فارم موجود ہے, 69 سے لے کر 8 دن تک اپڈیٹ ہے, لیز کے آرڈر موجود ہیں, اب نقشہ پاس ہے, تو پھر اس کو سیل کر دینا بہت زیادتی ہے. اور اس سے بڑی زیادتی جو بینک کو سیل کر دیا گیا ہے. تو میں آج میڈیا کے وساطت سے اپنے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر سے کہوں گا کہ ٹھیک ہے ہم عدالت میں جائیں گے, اپنا کیس لڑیں گے, جو بھی ہوگا, لیکن کم از کم اس بینک کو ضرور کھول دیا جائے. وہ ایک نیشنل انسٹیٹیوشن ہے اور ان کا کوئی قصور نہیں ہے. اور دوسرا جو آج یہ بھی میں کہوں گا کہ دیکھیں سیاست میں کرتا ہوں, MNA میں بنتا ہوں, منسٹر میں بنتا ہوں, اس لیے میرے کسی عزیز و اقارب کو, میرے کسی دوست احباب کو ان معاملے میں سرکاری ملازمین کو اس معاملے میں نہ دھکیلیں. جو بات کرنی ہے مجھ سے کریں, میں اس کے لیے تیار ہوں. بہت بہت شکریہ. دیکھیں میری بات سنیں نا, کیونکہ گورنمنٹ کے اندر میں نے بڑا عرصہ گزارا ہے, کوئی دفعہ منسٹر بھی رہ چکا ہوں, میں نے تو بہت دفعہ رہ چکا ہوں, میں جانتا ہوں سارے معاملات کو. لیکن کہنے کا بات یہ ہے کہ میں اس کو جو ہے جب تک مجھے 100% یقین ہو کہ اصل ڈائریکشن کس نے دی ہے میں کچھ کہہ نہیں سکتا. پڑے ہوئے ہیں وہاں پر پمپ پر, تو کل 12 بجے کے بعد سب مجھ سے کاپیاں لے لیں. میں آپ کو حضروں بھجوا دوں گا. کوئی مقامی سیاستدان اس میں شامل نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے مقامی سیاستدانوں کی ایک روایات رہی ہے کہ ہم آپس میں الیکشن بھی لڑتے ہیں, لیکن ان باتوں میں نہیں جاتے. ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. دیکھیں میں تو ایک بات کہتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں کہ اگر مجھ پر کوئی ایلیگیشن ہے اس کو پبلک کر دیں, پبلک کر دیں اس کو, میں اس کا جواب دوں گا, کورٹ میں جا کے جواب دوں گا. اگر میرے خلاف کوئی چیز ثابت ہوتی ہے تو مجھے پنشمنٹ دے دیں, اگر نہیں ہوتی تو باعزت بری ہو جاؤں گا. میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا کیونکہ میں تو خود ممبر نہیں ہوں جی. ہم تو الیکشن 2018 کا گئے تھے, تو باقی آپ اس پہ ہمارے پولیس کیا کرتے ہیں.